ଆଜି ଆମେ ଜାଣିବା ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟା ଗୁଡ଼ିକର ସଂଖ୍ୟା ରେଖାରେ ତୁଳନା ବିଷୟରେ ଯେତେବେଳେ ସଂଖ୍ୟାର କଥା ଆସେ ତେବେ ଆମେ ଅନେକ ଥର ବଡ଼ ବା ଛୋଟ ସଂଖ୍ୟାକୁ ଚିହ୍ନିବା ଆବଶ୍ୟକ ହୋଇଥାଏ ଯେମିତି ରାହୁଲ ରୋହିତ ଏବଂ ମୋହିତର ଘର ଗୋଟିଏ ରେଖାରେ ଅଛି ଯଦି ରାହୁଲର ଘରଠାରୁ ରୋହିତର ଘରର ଦୂରତା ପାଞ୍ଚ ବିଭକ୍ତ ଆଠ କିଲୋମିଟର ଅଟେ ଏବଂ ମୋହିତର ଘରର ଦୂରତା ତିନି ବିଭକ୍ତ ଆଠ କିଲୋମିଟର ଅଟେ ତେବେ ରାହୁଲର ଘରଠାରୁ କାହାର ଘର ସବୁଠାରୁ ନିକଟରେ ଅଛି ଏହା ଜାଣିବା ପାଇଁ ଆମକୁ ପାଞ୍ଚ ବିଭକ୍ତ ଆଠ କିଲୋମିଟର ଏବଂ ତିନି ବିଭକ୍ତ ଆଠ କିଲୋମିଟର ତୁଳନା କରିବା ଆବଶ୍ୟକ ଅଟେ କେବଳ ଏହା ନୁହେଁ ବରଂ ବସ୍ତୁର ଓଜନର ତୁଳନା ଉଚ୍ଚତାର ତୁଳନା ଇତ୍ୟାଦି ତେବେ ଆସ ଜାଣିବା ଯେ ଦୁଇଟି ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟାର ବା ରାସନାଲ୍ ନମ୍ବର୍ସର ତୁଳନା ବା କମ୍ପେରିଜନ୍ କେମିତି କରିବା ଆମେ ସଂଖ୍ୟାରେଖା ଉପରେ ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟା ଗୁଡ଼ିକର ତୁଳନା ସହଜରେ କରିପାରିବା ସଂଖ୍ୟାରେଖାରେ ଡାହାଣ ପଟେ ସଂଖ୍ୟାର ମାନ ବଢ଼ିଥାଏ ଏବଂ ବାମ ପଟେ ସଂଖ୍ୟାର ମାନ କମ ହୋଇଥାଏ तेबे चाहिँ आठ विभक्त दस विभक्त पन्ध्र र तुलना जमितिक आमे जे, जे उभय संख्या गुडिक पी विभक्त क्यु रूपे अहि जो उभय लब एर पूर्णसङ्ख्या अटे एउन संख्यार हर शून् नुहेँ ए दुईटी परिमेय संख्या अटे यहाँ तुलनाको प्रथमे आमे अंकित उप अङ्कित गरेको कन् आठ विभक्त दस र स्थान संख्य रेखा उपइट चिंता आस ବିଲକୁଲ ଠିକ୍ କାରଣ ଆଠ ବିଭକ୍ତ ଦଶର ଲବ ଆଠ ହର ଦଶ ଠାରୁ ଛୋଟ ଅଟେ ଏଥିପାଇଁ ଆଠ ବିଭକ୍ତ ଦଶର ସ୍ଥାନ ସଂଖ୍ୟା ରେଖା ଉପରେ ଶୂନ ଏବଂ ଏକ ମଧ୍ୟରେ ହେବ ଆଠ ବିଭକ୍ତ ଦଶର ସଠିକ ସ୍ଥାନ ଜ୍ଞାତ କରିବା ପାଇଁ ଆମେ ଶୂନ ଠାରୁ ଏକର ଦୂରତାକୁ ଦଶଟି ସମାନ ଭାଗ କରିବା ଏବଂ ଏଥିରୁ ଆଠଟି ଭାଗକୁ ନେଇ ଆଠ ବିଭକ୍ତ ଶହେ ଚାଳିଶ ଅଙ୍କିତ କରିବା एपरि भाबरे न विभक्त पन्ध्र लब न एवं हर पन्ध्र एथि एप्लि न विभक्त र स्थान शून्य एहर स्थान ज्ञात आमे र ठु को 15 टी समान एथरु न भाग नै न विभक्त पन्ध्र व्यक्त आमे देखिबा जे 8 विभक्त 10 न विभक्त र ढाण पटे अझ एपि 8 विभक्त 10 न विभक्त 15 हारु बड अटे एपरि चालो एबे 3 विभक्त 4 एवं 7 विभक्त 8 र तुलना कारण एठारे उभय ऋणात्मक परिमेय संख्या बा नेगेटिभ रासनाल नंबर्स अटे एपी एहर स्थान संख्या रेखा उपरे शून्य र बाम पटे अछि कारण उभय संख्यार लब हरठारु छोटो आमे एहा भी कहि आमेपार जे एहर स्थान संख्या रेखा उपरे शून्य एवं रेखापर शून रे आसिबो ଋଣ ତିନି ବିଭକ୍ତ ଚାରିର ସ୍ଥାନ ଶୂନ ଠାରୁ ଋଣ ଏକର ଦୂରତାକୁ ଚାରୋଟି ସମାନ ଭାଗରେ ବିଭାଜିତ କରି ଏଥିରୁ ତିନୋଟି ଭାଗକୁ ନେଇ ଦର୍ଶାଯାଇପାରେ ଏହିପରି ଋଣ ସାତ ବିଭକ୍ତ ଆଠର ସ୍ଥାନ ଶୂନ ଏବଂ ଋଣ ଏକର ଦୂରତାକୁ ଆଠଟି ସମାନ ଭାଗରେ ବିଭାଜିତ କରି ଏଥିରୁ ସାତ ଭାଗକୁ ନେଇ ଦର୍ଶାଯାଇପାରିବ ଏହାର ସ୍ଥାନକୁ ଦେଖି ଜ୍ଞାତ କର ଯେ କେଉଁ ସଂଖ୍ୟାଟି ବଡ଼ ଏବଂ କେଉଁ ସଂଖ୍ୟାଟି ଛୋଟ ଅଟେ ଚିନ୍ତା କର ଚିନ୍ତା କର बिल्कुल ठीक, बिकुल देखी यहाँ ज्ञात हुए जे, ऋण 3 विभक्त ऋण 7 विभक्त आठ र ढाणपटे ऋण 3 विभक्त ऋण 7 विभक्त आठ ठार बड परिमिय संख्या अटे एपरि विभक्त चारिक्त पाँच ऋण तिन विभक्त सत र तुलना एठ चार विभक्त पाँच एक धनात्मक परिमेय संख्या अटे ऋण एन विभक्त सत एक ऋणात्मक परिमेय संख्या अटे यहाँ तुलनाको आम यही संख्या को संख्या रेखा निरूपित विभक्त गर्भक्त पाँच कुनै एपरि निरूपित गरिपि ऋण तिन विभक्त सात कुनैपरि निरूपित गरिपर जेमितिकी तम देखि पारथ 4 विभक्त पाँच ऋण 3 विभक्त 7 सतर डाहाण पटु कहि परिबा जे 4 विभक्त पाँच ऋण 3 विभक्त 7 ठु बड परिमेय संख्या अटे एबे एम परिमेय संख्यार तुलना संख्या रेखा करिबा धारणा आसि आज जानिले परिमेय संख्या संख्यागुडिकर संख्या रेखा तुलना परवर्ती भिडियो आम जानिबा परिमेय संख्या संख्या रेखा बिना तुलना विषयले